औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन गिरामी, हम में से अक्सर लोग इस बात से बेखबर होंगे कि इस दुनिया में अशरफुल मखलूकात कहलाने वाले हजरत इंसान के कबीले ने कई ऐसे शकील कल्ब लोगों को भी जन्म दिया जिन बदनसीबों ने अपने ही जैसे इंसानों की जिंदगियों को छीनना अपना पेशा बना लिया और इसी बेहुदा काम में बिल आखिर उन्हें खुद भी अजियतनाक मौत का सामना करना पड़ा। नाज़रीन गिरामी, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं YouTube का मारूफ चैनल खोजी टीवी, जिसने आज की इस ज़ेरे नजर वीडियो के लिए एक ऐसे मौजू का इंतखाब किया है जो कि अगरचे बज़ाहिर इंतहाई तकलीफ दे और गैर इंसानी है, लेकिन हम समझते हैं कि इसी के अंदर निगाह दूरबीन के लिए इबरत के भी कई सामान मौजूद हैं। हमारी कोशिश होगी कि हम आज आपको दुनिया के उन सीरियल किलर्स के बारे में कुछ मालूमात दे सकें जिन्होंने इस गैर इंसानी फेल को अपनाकर न सिर्फ बेशुमार लोगों से उनकी जिंदगियां छीन ली, बल्कि लातादाद लोगों की हयात मुस्तार को भी कई रोक लगा दी। यही नहीं बल्कि किसी न किसी मोड़ पर आकर खुद भी इन दरिंदों को इंतहाई घटिया मौत का सामना करना पड़ा। लेकिन हस्बे रिवायत असल मौजू की जानिब बढ़ने से कबल हम खोजी के काफिले में शामिल होने वाले नए साथियों से इंतहाई एहतराम के साथ दरखास्त करेंगे कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी इसी नौ की आइंदा आने वाली वीडियोस भी तवातुर के साथ आप तक पहुंचती रहे। जबकि अपनी स्क्रीन पर चैनल को तलाश करने के लिए मुनासिब होगा कि आप सर्च बार में www.youtube.com/खोजी-tv लिखकर सर्च करें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, जैसा कि आप जानते हैं कि इस दुनिया में अज़ल से नेकी और खैर बहम एक दूसरे की जिद है। सो अगर हम इस कायनात में इंसानी किरदार का जायजा लेने की कोशिश करें तो हमें तारीख़ इंसानियत में जहां बुलंद और रोशन किरदार लोगों की बड़ी तादाद मिलती है, वहीं इब्लीस के चेले भी फौज दर फौज इस कारज़ार हयात में अपने नापसंदीदा किरदार की अदायगी में मसरूफ है। लेकिन आज के इस तल्ख तरीन मौजू में हम सबसे पहले जिस दरिंदे को मौजूए सुखन बनाने वाले हैं, उसका पैदाइशी नाम अगरचे लुइस ग्रेवेटो था, लेकिन कातलों की दुनिया में उसे बीस्ट यानी भेड़िए के नाम से जाना जाता है। और इस इब्लीस सिफ्त इंसान के नामा अमाल में सैकड़ों उन बच्चों का कत्ल और उनके साथ जिनसी ज्यादती के वाकयात मंसूब हैं जिनकी उम्रें 8 से 15 साल के दरमियान थी। इसका ताल्लुक कोलंबिया से बनता था, जबकि इसकी दरिंदगी के शिकार होने वाले 140 बच्चे जिनका कत्ल साबित हुआ वो कोलंबिया और इसके गिरदो नवाज से ताल्लुक रखते थे। लेकिन इसके बावजूद ये गुमान किया जाता है कि इस लानती इंसान ने तकरीबन 300 बच्चों को अपनी हैवानी ख्वाहिश की भीड़ चढ़ाया, लेकिन उनके मुकदमात दर्ज न होने की वजह से वो अंधे कत्ले आम की फहरिस्त में आ गए। और आप हैरान होंगे कि इस बदबख्त ने सिर्फ 7 साल के अरसे में इतनी बड़ी तादाद के हामिल बच्चों को कत्ल किया। नाज़रीन गिरामी, पेड्रो लोपेज नामी ये कातिल भी 20वीं सदी ईस्वी का एक बदनामे जमाना किरदार है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इसने भी सैकड़ों बच्चों और बच्चियों के साथ जिनसी गुनाह का मुर्तकिब होने के बाद उनसे उनकी जिंदगियां तक छीन ली, जिनकी तादाद 110 के करीब बनती है। इस बदतीनत शख्स का ताल्लुक भी इत्तेफाक से कोलंबिया ही से बनता है, जिसने 8 से 12 साल की लड़कियों को अपनी हवस का निशाना बनाया, जबकि कई मासूम बच्चों का लहू भी इस भेड़िए सिफ्त की गर्दन पर है। और फिर आखिरकार 1980 में इसे 3 नाबालिग लड़कियों के कत्ल के जुर्म में गिरफ्तार किया गया और 1983 में जुर्म साबित होने पर इसको कैद की सजा सुना दी गई। मगर बदकिस्मती से यूरोपीय कवानीन के मुताबिक ये 1998 में एक दफा फिर आजाद हो गया, लेकिन इसके बाद अपनी मौत तक ये कहां और किस हाल में रहा इसका कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। मोहतरम नाज़रीन, डैनियल कैमार्गो बारबोसा का ताल्लुक भी इन्हीं दरिंदा सिफ्त इंसानों के साथ था, जिन्होंने इस चंद रोजा हयात में कई एक इंसानी जानों का कत्ल किया। ये बदबख्त आमतौर पर लड़कियों या औरतों का शिकार करता और अपनी जिनसी हवस की तस्कीन के लिए उन्हें कैद करने के बाद उनके साथ जिनसी दरिंदगी का मुर्तकिब होता, लेकिन नया शिकार मिलने के फौरन बाद ही पहले को कत्ल कर देता। इस लईन के गुनाहों की फहरिस्त को भी अगर देखा जाए तो इसने भी सैकड़ों लड़कियों से उनकी जिंदगी छीनने का गुनाह अजीम किया। लेकिन आखिर कब तक? ये जानवर सिर्फ भी एक दिन कानून के शिकंजे में आ ही गया और दौरान तफ्तीश इसने 72 औरतों के कत्ल का इकरार किया। इसे तवील कैद की सजा सुना दी गई, मगर बदकिस्मती से ये कुछ ही अरसे बाद जेल से फरार होने में कामयाब हो गया और दोबारा इसी जुर्म में मशगूल हो गया। लेकिन अब के इसने अपना मुल्क छोड़ दिया था
تاکہ دوبارہ قانون کی گرفت میں نہ آ سکے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ سنگدل بھی 300 سے زیادہ خواتین کا قاتل تھا۔ ناظرین گرامی، اس وسیع و عریض دنیا میں پھیلے ہوئے ابھی اور بھی کئی ایسے شقی القلب کا تذکرہ باقی ہے جنہوں نے انسانیت کا دامن داغدار کرنے میں ہر حد عبور کی۔ ذرا برازیل کے اس بےہودہ کردار کو بھی دیکھیں جس کا پیدائشی نام پیڈرو راڈریجیز تھا۔ اس بدبخت نے اپنی شعوری عمر میں پہنچنے کے فوراً بعد ہی اس بےہودہ کام کو اپنا شعار بنا لیا اور 14 سال کی عمر میں پہلے قتل کا مرتکب ہوا۔ اس کے بارے میں بھی اعداد و شمار یہی گواہی دیتے ہیں کہ اس نے 100 سے زیادہ انسانی جانوں کی بے حرمتی کی، جن میں 47 بے گناہ اس کی قید میں اپنی زندگی سے روٹھ گئے۔ یہ اس قدر سنگ دل اور درندہ صفت انسان تھا کہ اس نے نہ صرف اپنے باپ کو قتل کیا بلکہ اس کے دل کا ایک ٹکڑا بھی اپنے معدے کا رزق بنا لیا۔ اس بے حس انسان کو پہلی دفعہ 1973 میں گرفتار کر کے اس پر قتل کے کئی ایک مقدمات چلانے اور پھر جرم ثابت ہونے کے بعد 128 سال کی قید سخت کی سزا سنائی گئی، لیکن یہ 30 سال تک ہی جیل کی سلاخوں کا مکین رہ سکا اور بالآخر اس کو ایک مقتول کے بھتیجے نے جیل میں ہی قتل کر کے جہنم کے حوالے کر دیا۔ معزز ناظرین، چائنا کا رہائشی یہ بدقسمت جس کو یانگ سنہائی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے بھی ایک ایسا کردار ہے جس کو عالم انسانیت کے دامن پر ایک بدنما داغ ہی کہا جا سکتا ہے۔ یہ درندہ صرف انسانوں کے گھروں میں داخل ہو کر انہیں کلہاڑے اور دیگر تیز دھار آلوں سے قتل کرتا۔ چائنا کے اس بد نصیب کردار کو ماسٹر کلر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، جو کہ بالآخر گرفتار ہو کر مقدمہ چلنے اور جرم ثابت ہونے کے بعد گزشتہ 14 سالوں سے جیل کے پیچھے ایک اذیت ناک زندگی گزار رہا ہے۔ ناظرین، اس شخص یعنی اینڈرے چکاٹیل کا تعلق روس سے بنتا ہے، جس نے اپنی زندگی میں 53 مرد و خواتین کو موت کے گھاٹ اتارا اور بالآخر اپنے گناہوں کی پاداش میں قانون کے شکنجے میں آ کر اب خود اپنی موت کا انتظار کر رہا ہے۔ اس شخص نے 1978 سے لے کر 1990 تک صرف 12 سال کے دوران تمام قتل کیے اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ روس کے اس قاتل نے ہر سال تقریباً 7 انسانوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ محترم ناظرین، ایناٹولے بھی روس ہی کا ایک بدنام زمانہ قاتل تھا جسے یوکرائنی بھیڑیے کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ اس انسانی درندے نے صرف ایک سال میں 9 آدمیوں کو قتل کیا، جبکہ اگر اس کے بعد کے جرائم کی فہرست دیکھی جائے تو عقل حیران رہ جاتی ہے کہ اس نے 1995 اور 96 کے دوران مزید 43 انسانوں کو ان کی زندگیوں سے محروم کر دیا، جبکہ اس کے بعد یہ یورپ روانہ ہو گیا اور اس دوران اس نے مزید کتنے قتل کیے اس کا ریکارڈ نہیں مل سکا اور بالآخر گرفتاری کے بعد اس کو موت کی سزا سنا دی گئی، لیکن بعد ازاں اس کو عمر قید میں تبدیل کر دیا گیا۔ ناظرین محترم، گیری ریگوے کا تعلق امریکہ سے بنتا ہے، جس نے اپنی زندگی میں اگرچہ لاتعداد انسانوں کو قتل کیا، لیکن گرفتاری کے بعد دوران تفتیش اس نے اقرار کیا کہ وہ اب تک 71 عورتوں کو قتل کر چکا ہے۔ اس کے بارے میں مزید بتایا جاتا ہے کہ یہ درندہ بھی جنسی ہوس کے زیر اثر اس غیر انسانی کام میں مشغول رہا اور یہ خوبصورت جسم کی حامل عورتوں کو اغوا کر کے ان کی آبروریزی کرتا اور دل بھر جانے کے بعد اپنے پہلے شکار کو قتل کر کے اگلے کی تلاش میں نکل جاتا۔ بالآخر اسے بھی امریکی جیل کی ہوا کھانا پڑی اور عدالت نے اس کو عمر قید کی سزا سنا دی، جس میں پے رول کی سہولت بھی انکا کر دی گئی۔ معزز ناظرین، وینگ شینگ کا تعلق بھی چین سے بنتا ہے، جس نے مختلف واقعات میں 45 لوگوں کو قتل کی وادی میں اتار دیا اور آخر کار گرفتار ہو کر اب موت کی سزا بھگت رہا ہے، جبکہ کینیڈا کے US نے بھی اپنی زندگی میں 43 بے گناہوں کی جان لی اور آخر کار ریڑھ کی ہڈی کے کینسر میں مبتلا ہو کر 2008 میں دنیا کو اپنے ناپاک وجود سے پاک کر کے خود جہنم کا رزق بن گیا۔ موسس، جو کہ جنوبی افریقہ کا رہائشی تھا، کا تعلق بھی اسی قبیلے سے ہے جو عورتوں کو پہلے اپنے ہاں ملازم رکھتا اور پھر ان کو اعتماد میں لینے کے بعد کسی علیحدہ مقام پر لے جاتا، جہاں پہلے ان پر جسمانی تشدد اور بعد ازاں جنسی درندگی کے شکار بنا کر انہیں قتل کر دیتا۔ اس شخص کا جرم کئی سال تک کامیابی سے چلتا رہا، لیکن پھر فطرت کے اصولوں کے مطابق اسے بھی اپنی ملکی قوانین کے ہتھے چڑھنا پڑا اور جرم ثابت ہونے کے بعد عدالت نے اسے 930 سال سخت قید کی سزا سنا دی۔ محترم ناظرین، ٹین بینڈی یہ نام ایک امریکی قاتل کا ہے جس نے اس بدبودار کام کو اپنی زندگی کا مشغلہ بنا رکھا تھا، اور جب یہ گرفتار ہوا تو اس نے اقبال جرم کرتے ہوئے بتایا کہ وہ اب تک 30 خواتین کو قتل کر چکا ہے، لیکن یہ اس کا اقرار جرم تھا، جبکہ صاحبان خبر کا اصرار ہے کہ اس نے کم از کم 100 کے قریب قتل کیے تھے۔ یہ اس قدر پتھر دل انسان تھا کہ اس نے ایک دن میں
कई औरतों को उनकी जिंदगी और आबरू से महरूम किया। हत्ता कि यह भी बयान किया जाता है कि इसने कई दफा एक इलाके से ताल्लुक रखने वाली खवातीन को यके बाद दीगरे घंटों में अपनी हवस का निशाना बनाने के बाद कत्ल कर दिया और आखिरकार गिरफ्तारी के बाद अमेरिकी अदालत ने हुक्म दिया कि इसको इलेक्ट्रिक चेयर यानी बिजली वाली कुर्सी पर बिठाकर जहन्नुम रसीद कर दिया जाए। नाज़रीन, मकाम हैरत है कि इन सख्त तरीन सजाओं के बावजूद गैर मुस्लिम दुनिया अभी तक इन सीरियल किलर से निजात नहीं पा सकी, जबकि दूसरी जानिब सऊदी अरब, जहां अगरचे अब भी पूरा इस्लाम नाफिज नहीं, में सालों में कहीं एक आध कत्ल सामने आता है, जिससे साबित होता है कि इस्लामी सजाएं ही दरअसल इन जराइम का कला कमा कर सकती हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। हमारी अगली वीडियो आने तक आपका, हमारा, हम सबका खुदा निगहदार।